शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हकीकत सरेआम और मैं हूँ आपका होस्ट इब्ने पाशा। भारत के वो तमाम शैतानी जाल जो इसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बुने थे वो एक एक करके टूटते जा रहे हैं और भारत की जो मकरू अज़ाइम और ख़िते में बदअमनी की साजिशें हैं वो दुनिया के सामने अयां होती जा रही हैं। सबसे पहले तो आप जानते हैं पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में एक डोजियर जमा करवा कर दुनिया को बताया कि किस तरह भारत दहशतगर्दी को फंडिंग कर रहा है और पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए कैंप जो हैं वो चला रहा है। और अब भारत का एक और शैतानी मंसूबा पकड़ा गया है जिसके ज़रिए वो पिछले 15 साल से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा कर रहा था, मीडिया के ज़रिए, न्यूज़ चैनल्स के ज़रिए, यानी कि 5th जनरेशन वार जो है भारत ने एक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शुरू कर रखी थी। और इसे पकड़ा है यूरोपीय यूनियन के एक अदारे, यूरोपीय यूनियन डिसइंफो लैब ने, जो यूरोप का एक बहुत ही मोतबर अदारा है और इसका काम जो है वो पूरी दुनिया में फ़ेक न्यूज़, रूमर्स और अफवाहों का माखज़ तलाश करना है। और इस तरह जो ख़बरें हैं वो रूमर्स उड़ती हैं, जो अफवाहें फैलती हैं, गलत ख़बरें जो मीडिया में आती हैं, इस लैब का काम ये है कि उनका पीछा करना और ये जानना कि ये शुरू कहाँ से हुई थी, इन्हें कहाँ से फैलाया जा रहा है। और इसी तरह मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको इसी तरह नई वीडियोस मिलती रहें। कुछ खबरों का पीछा करते करते और इनका माखज़ तलाश करते करते ये पहले इंडिया के एक बड़े ग्रुप श्रीवास्तव ग्रुप तक पहुंचे और फिर इन्हें पता चला कि इसके ताने बाने जो हैं वो भारत की बदनाम ज़माना इंटेलिजेंस एजेंसी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रा के लिए ये अदारा काम कर रहा था। उसके ताने बाने जो हैं वो रा से जुड़ते थे। आप अंदाज़ा लगाएं कि इस ग्रुप के जो अंडर सैकड़ों न्यूज़ वेब एजेंसीज़ और NGOs काम कर रही थी, जिनका काम ही ये था कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पूरी दुनिया में मनफी प्रोपेगेंडा किया जाए। और ये इसके अंडर काम करने वाली जो NGOs थी, उनका काम था कि यूरोपीय यूनियन के जो पार्लियामेंट्स के रुकन हैं उनको भारत जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ UNO में इस्तेमाल करें, अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करते हुए इन NGO के ज़रिए पाकिस्तान का एक बुरा इमेज उनके सामने पेश करे, पाकिस्तान के छोटे वाक़यात को भी बढ़ा चढ़ा कर उन पार्लियामेंटेरियंस को कायल किया जाए कि पाकिस्तान जो है वो एक डिस्टेबल स्टेट है, एक दहशतगर्द मुल्क है। और यूरोपीय यूनियन में जब भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या अक़वाम मुत्तहिदा में जब भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई बात हो तो इन पार्लियामेंटेरियंस का और इन हुकूमतों के अरकान का पहले ही एक जहन जो है वो डेवलप हुआ हो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात आई है तो ये सच ही होगी। ये था इस अदारे का काम जिसे अब पकड़ा है EU डिसइंफो लैब ने। ये आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जो अदारा है श्रीवास्तव ग्रुप और इसके अंडर काम करने वाली तमाम न्यूज़ वेब एजेंसीज़ इतने साइंटिफिक तरीके से काम कर रहे थे कि पिछले 15 बरस में इंतहाई सफाई से ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा मुनज़्ज़म करते रहे और इनको कोई पकड़ नहीं सका। मगर अब EU डिसइंफो लैब ने इनका कच्चा छट्टा जो है पूरी दुनिया के सामने खोल कर रख दिया है। और इसकी सबसे ख़तरनाक बात जो है वो आपको बताता चलूँ कि वो ये है कि इस ग्रुप यानी श्रीवास्तव ग्रुप जिसे इंडिया की इंटेलिजेंस एजेंसी रा चला रही थी, इसके अंदर और इसके मातहत कुछ ऐसी NGOs भी काम कर रही थी जो बाकायदा UNO से रजिस्टर्ड थी और पाकिस्तान के अंदर भी काम कर रही थी। पाकिस्तान के बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स और बहुत सारी NGOs के साथ मिलकर यानी कि कोलैब कर कर वो काम कर रही थी। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि ये कहाँ कहाँ तक पाकिस्तान के अंदर अपनी जड़ें मजबूत कर चुके थे। और पाकिस्तान के मीडिया को भी इस्तेमाल किया जा रहा था। दानिस्तगी में पाकिस्तान का मीडिया जो था वो इनके हाथों इस्तेमाल हो रहा था, यहाँ तक कि जो इन न्यूज़ वेब एजेंसीज से एक बात जो है वो ख़बर जो है वो चलाई जाती थी, आहिस्ता आहिस्ता 750 के करीब न्यूज़ वेब एजेंसीज थी फेक जो इनके अंडर काम कर रही थी और ये पूरी दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ शहरों में कायम थी। जब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई प्रोपेगेंडा करना होता था तो इन न्यूज़ एजेंसीज से आहिस्ता आहिस्ता एक दिन 2 दिन के वक्फे के साथ एक ही न्यूज़ जो है वो थोड़े से रद्दोबदल के साथ चलाई जाती थी। यहाँ तक कि इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसी जो है वो ANI वो यहाँ से इसे कोट करती थी अपनी वेब पर और वो एक ऑथेंटिक न्यूज़ बन जाती थी। आपको पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक
اور پرنٹ میڈیا میں اس خبر کے متعلق اتنی توجہ ملتی ہوئی نظر نہیں آئے گی. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب یہ ڈس انفو لیب نے اس کا پردہ چاک کیا تو پاکستان میں اس کے اوپر روزانہ کی بنیاد پر ٹاک شوز ہونے چاہیے تھے اور پوری دنیا میں انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کو اس کو اچھالنا چاہیے تھا, بتانا چاہیے تھا پوری دنیا کو کہ یہ دیکھیں ہم ایک پرامن قوم ہے مگر ہمارا ہمسایہ جو ہے وہ کیسی خباثت کر رہا ہے, وہ ہمارے خلاف کیسے کیسے شیطانی جال بن رہا ہے. اور دکھانا چاہیے تھا دنیا کو کہ یہ دیکھیں بھارت کی سو کالڈ سیکولر جمہوریت, مگر افسوس کہ چند ایک کے سوا کسی نے اس پر بولنا بھی گوارا نہیں کیا. بلکہ پاکستان میں ڈسکس کیا ہو رہا ہے, اس کے برعکس کیا ڈسکس ہو رہا ہے, پی ڈی ایم ڈسکس ہو رہی ہے, حکومتی جھگڑے اپوزیشن اور حکومت کے آپس کی جو چونچیں لڑ رہی ہیں وہ ڈسکس ہو رہی ہیں. پی ڈی ایم جو دن رات ملکی اداروں اور فوج کو گالیاں نکال رہی ہے وہ ڈسکس ہو رہی ہے. حالانکہ یہ کام تو یہ بھی وہی کر رہے ہیں جو بھارت کا بیانیہ ہے اور جو بھارت کا شری واستو گروپ کر رہا تھا. تو شری واستو گروپ اگر پکڑا بھی جاتا ہے تو ہمارے تو اندر جو ہے ملک کے اندر جو پی ڈی ایم بن گئی ہے, جو اپوزیشن جماعتیں کر رہی ہیں وہ بھی تو وہی کام کر رہی ہیں جو شری واستو گروپ کر رہا تھا. مگر ان سب چیزوں کے باوجود انٹرنیشنل سطح پر بھارت کا منہ ایک بار پھر کالا ہوا ہے اور بھارت اس وقت اتنا بکھلایا ہوا ہے کہ اسے سمجھ نہیں آ رہی تو وہ اب انٹرنیشنل طور پر کیا جواب دے اس چیز کا. آپ جانتے ہیں کہ بھارت کے اندر جو ہے سکھوں کی جو تحریک ہے وہ اپنے بالکل عروج پر ہے اس وقت. انہوں نے پہیا جام کر دیا, مارکیٹ شٹر ڈاؤن ہڑتال چل رہی ہے اور مودی کا انڈیا جو ہے وہ ٹوٹل بند کر دیا سکھوں نے. اور اب وہ اس میں نعرے لگا رہے ہیں خالصتان تحریک کے, وہ کھل کر کہہ رہے ہیں کہ 1947 میں ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے کہ ہم نے اپنے لیے بھی ملک حاصل نہیں کیا. ہمیں چاہیے تھا کہ ہم بتاتے, انگریز کو بتاتے کہ یہ ہندو نظریہ سیکولر ہے ہی نہیں, یہ ہندو توا کا نظریہ جو ہے یہ حقیقت ہے جو اس وقت سکھوں کو سمجھ نہیں آئی وہ اب سمجھ آ رہا ہے. مودی کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اتنے سارے معاملات کو کیسے ہینڈل کرے, کیونکہ اس کی ذہنی سطح تو صرف اتنی سی ہے کہ وہ صرف گجرات میں طاقت کے زور پر مجبور اور بے کس مسلمانوں کو قتل عام ہی کروا سکتا ہے. اس کے علاوہ ان معاملات کو ہینڈل کرنے کی اس کے اندر ذہنی صلاحیت ہی نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ مودی نے آخری حربے کے طور پر اپنی فوج کو 50,000 کروڑ جو ہیں وہ فوری طور پر دیے ہیں کہ آپ 15 دن کی شدید جنگ کے لیے گولہ بارود جمع کر لیں. یعنی کہ وہ اب سوچ رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ کوئی مس ایڈونچر کرے, کوئی ایسا کام کرے کہ سارے میڈیا کی ملک کے اندر باہر ہر چیز نظریں جو وہاں پر آ جائیں اور جو سکھوں کی تحریک ہے وہ بھی اسی میں دم توڑ جائے. آپ جانتے ہیں جب کوئی ملک حالت جنگ میں ہوتا ہے تو اس کے اندر جو تحریکیں ہوتی ہیں لوگ اس کو اتنا زیادہ سپورٹ نہیں کرتے. مودی اپنی حکومت بچانے کے لیے سکھوں کے حقوق کو کچلنے کے لیے اب پاکستان کے کوئی مس ایڈونچر کرے گا. مگر اب کی بار پاکستان کی بہادر فوج بالکل تیار بیٹھی ہے, پوری طرح تیاری کر لی گئی. پوری اسٹریٹجی جو ہے پاکستان کی فوج نے فیصلہ کر لیا ہے, چین کے ساتھ مل کر پوری اسٹریٹجی طے کر لی ہے کہ اب کی بار اگر بھارت کوئی حرکت کرے گا تو پاکستان کی فوج کے قدم اس وقت تک رکیں گے نہیں جب تک مقبوضہ وادی جو ہے وہ آزاد نہ کروا دے. یہی حکمت عملی ہے جو پاکستان نے تیار کی ہے اور ایک دفعہ پھر